अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद सजाद और आप लोग देख रहे हो सजाद मलिक व्लॉग यूट्यूब चैनल। प्यारे दोस्तों, आज की हमारी वीडियो का टॉपिक वही है कि छोटे पट्ठे को बुलाई और मस्ती में लगाने का तरीका, वीडियो पार्ट 2। प्यारे दोस्तों, कल हमने जो वीडियो एक रिकॉर्डिंग की थी तो मैंने कहा उसमें जो कमी पेशी कुछ बातें ऐसी रह गई हैं जो कि आप दोस्तों तक नहीं पहुंच सकी। तो आज की वीडियो के ज़रिए फिर मैं वही बातें, वही टॉपिक, वही छोटे छोटे पॉइंट और मिस्टेकें जो हैं फिर से आपके सामने रखूं, ताकि किसी मकाम पर भी आपसे गलती ना हो जाए थोड़ी सी। क्योंकि वो कहते हैं ना कि जब फसल पकी हुई होती है तो फिर ज़रा सी भी गलती की गुंजाइश नहीं होती। तो इस मकाम पर अभी आप लोगों की फसल जो है वो पक चुकी है। आप लोगों ने छोटा बच्चा, छोटा पट्ठा जो है उसको आपने पिछले सीज़न भी आपने ख्वारी और मेहनत उस पर की है, सारी सर्दियों में भी आपने उस पर मेहनत और ख्वारी की है और उसको टाइम दिया और तरह तरह के उसके नखरे उठाए और ख़र्चे किए हैं। अभी आपका बुलाई का सीज़न आ चुका है। ऐसा ना हो कि आप छोटी सी गलती करें, क्योंकि इसमें बहुत सी बारीकियां हैं, बहुत से अहम पॉइंट हैं। अगर एक पॉइंट भी गलती से अनजाने में आपसे रह गया आपका पट्ठा जो है वो चोट कर सकता है, झंड कर सकता है, वो कल्टी मारने पर आ सकता है। प्यारे दोस्तों, इसमें बड़ी अहम चीज़ें होती हैं, बड़े अहम नाजुक पॉइंट होते हैं, छोटी छोटी बारीकियाँ होती हैं, जिनमें से सारी बारीकियों में से एक काम भी आप छोड़ देते हो, छोटा सा एक पॉइंट आप लोग मिस कर देते हो, जिसकी वजह से बाकी सारी आपकी मेहनत पर जो है वो पानी फिर जाता है। और इसके अलावा इस चीज़ को मैं मानता हूँ कि जो एक बड़ा तीतर होता है उसकी निस्बत एक पट्ठे को रखना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। और होता क्या है, आप लोग जब भी एक नया शौकीन होता है वो 2-4 साल 5 साल तक जब तक इस नतीजे पर पहुंचता नहीं है कि छोटा पट्ठा रखना मुश्किल है या बड़ा तीतर रखना मुश्किल है, वो हमेशा यही कोशिश करता रहता है बच्चे को ले लेना पालना, बच्चे को ले लेना पालना। ये काम जो होता है ये बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। इसको पुराने शौकीन नहीं करते हैं, वो कभी भी ना छोटा बच्चा लेते हैं और ना ही वो पट्ठा लेते हैं। बहुत कम ऐसा होता है कि वो छोटा बच्चा या पट्ठा ले लेते हैं और उसको रख लेते हैं। इसमें सबसे जो बड़ा और पहला मुश्किल काम है वो ये है कि पहला जो पट्ठा होता है वो पहले सीज़न से लेकर तीसरे सीज़न तक वो बिल्कुल बुलाई की तरफ आता ही नहीं है और वो रिज़ल्ट कभी भी नहीं बुलाई के देता। अगर बुलाई करने लग भी जाए तो वो कभी भी वो रिज़ल्ट आपको नहीं देता जो कि आपको एक पुराना तीतर रिज़ल्ट दे सकता है। इस वजह से ही पुराने जो शौकीन होते हैं ना वो इसको रखना पसंद नहीं करते, क्योंकि एक बड़े तीतर की निस्बत जो एक पट्ठा होता है उसकी बड़ी ज़्यादा एहतियात करनी पड़ती है, उसकी बड़ी ज़्यादा केयर करनी पड़ती है और बहुत ज़्यादा उसको बचा बचा कर रखना पड़ता है, जो कि एक बड़े शौकीन नहीं करते हैं। बारीकियों के पॉइंट होते हैं। मेरी कोशिश यही होती है कि मैं अपने फ्रेंड्स, अपने व्यूवर और अपने सब्सक्राइबर के सामने ये सारी चीज़ें रखूं, ताकि आपको हर चीज़ का पता हो कि पर्दे के पीछे भाई क्या हो रहा है। और ये कोई इतना बड़ा वो मसला नहीं है कि मैं आपके साथ बहुत ज़्यादा अच्छाई कर रहा हूँ, आपको बता रहा हूँ। अगर मैं ना बताता तो कोई और आपको ना बताएगा। लेकिन मसला ये है 5 से 6 साल जैसे आप ये शौक़ में गुजार लेंगे, आपको भी खुद से पता चल जाएगा कि पट्ठा को रखना मुश्किल है या बड़े तीतर को रखना मुश्किल है। या जो मैं आज आपको सारी बातें बता रहा हूँ 5 साल के बाद ऑटोमेटिक आपको ये सारी बातों को पता चल जाएगा। लेकिन यार जो आपको 5 सालों के बाद इन चीज़ों को पता चलना है वो अभी से पता चल जाए वो बेहतर है, ताकि किसी भी हमारे दोस्त यार शौकीन भाई का टाइम जो है वो ज़ाया ना हो। भाई आपने क्या करना है, या तो फिर आप लोग छोटे बच्चे और पट्ठे को पालना छोड़ दो। अगर छोटे बच्चे और पट्ठे को आपने पालना है तो फिर ये सारी जो है आपने एहतियातें करनी है। अगर ये आप लोग एहतियातें नहीं करोगे मुश्किल काम जो है वो आप करते रहोगे। 3 से 4 साल का बच्चा या पट्ठा पहले सीज़नों का आप लोग रखोगे, जैसे 3-4 साल का हो जाएगा वो फिर आपसे वही पुराने शौकीन ले लेंगे, वो आपसे परचेज़ कर लेंगे। और शुरू से अज़ल से लेकर आज तक ये सिलसिला इस शौक़ में इसी तरह चल रहा है। जो नए शौकीन लोग होते हैं वो बच्चे को पालते हैं, बड़ा करते हैं, फिर उसमें जंप कल्टी इस तरह के मसले मसाइल बन जाते हैं। वो बुलाई नहीं करता, वो मस्तियाँ नहीं करता, वो मालिक को मालिक नहीं मानता, बुलाइयाँ नहीं करता, जंप कल्टी की तरफ आ जाते हैं। आप लोग उससे थक जाते हो, बेच देते हो। होता क्या है, थोड़ी सी आपके हाथ की सेटिंग और रूटीन ऊपर नीचे हो जाती है, जिसकी वजह से वो दूसरे दिन चोट झंड सीज़न में कर जाता है। पुराने जो शौकीन होते हैं वो फिर आपसे परचेज़ कर लेते हैं और दिहाड़े दूसरे सेट कर लेते हैं उसको, और आपके जो 3
साल होते हैं, 2 साल होते हैं, एक सीज़न होता है, उस पर पानी फिर जाता है, आप लोग फिर से वही काम करते हो, फिर से वही पट्ठा ले लेते हो, एहतियातें आप नहीं करते हो। सो भाई आज की इस वीडियो मैंने आपको एहतियातें बतानी है, एहतियाती तदबीर आपको बतानी है। पहले भी मैं इंशाल्लाह एहतियाती तदबीर आपको बताता हूँ, और इससे हट कर कोई चीज़ है ही नहीं। नुस्खों पर आप लोगों ने इतना यकीन नहीं करना है। नुस्खा जो है वो बुलाई तीतर से नहीं करवाता, हमेशा तीतर के ब्लड में, खून में और नस्ल में बुलाई होती है, अगर आप उसको अपने हाथ की सेटिंग की मदद पर रखते हो तो। सो भाई एहतियातें आपने क्या करनी है, पट्ठा अगर आपका परवान चढ़ गया है, पहले सीज़न में उसने पहली बुलाई करनी है, आपने उसको यूट्यूब के नुस्खे यूट्यूब की वीडियो देखकर नुस्खे नहीं देने हैं। कम वो बुलाई कर रहा है, ठीक है, कोई मसला नहीं है, कम बुलाई करता रहे। अगर वो मस्ती नहीं कर रहा है, पहले जो मैंने पिछली कल की वीडियो में आपको बता दिया है, आपने क्या करना है कि उसको एक दफ़ा आपने चेक कर लेना है। जब आप चेक कर ले तो एक चीज़ चेक हो गई, बात ख़त्म। अच्छा है, नस्ली है, स्टाइलिश है, गला उसका प्यारा है, आवाज़ उसकी छोटी है, आवाज़ टोकता है, स्पीटर बुला रहा है, बस चेक हो गया। फिर आपने क्या करना है, फिर आपने उस पर मेहनत करनी शुरू कर देनी है, एहतियातें करनी आपने शुरू कर देनी है। बहुत ज़्यादा उसको गर्म खुराकें आपने नहीं देनी। जो बात आप लोगों ने ज़हन में बिठा कर रखी हुई है कि तीतर गर्म करने से ज़्यादा बोलता है और ठंडा करने से नहीं बोलता, भाई ये पुराने तीतरों का कुलिया, ठीक है, नए पट्टे पर ये कुलिया लागू नहीं होता कभी भी। आपने ये बात ज़हन नशीन कर लेनी है। और ये सारे फ़र्क जब आप लोग जान जाओगे कि छोटे पट्टे को कैसी खुराकें देनी है, बड़े को कैसे खुराकें देनी है, छोटे पट्टे से बुलाई कैसे लेनी है, बड़े से बुलाई कैसे लेनी है, बड़े को गर्म कैसे करना है, पट्टे को गर्म कैसे, यही चीज़ें, और इस शौक़ में कोई भी चीज़ नहीं है। ये सारी चीज़ें जब आपके सामने आ जाएंगी, आपको किसी बड़े शौकीन, किसी बड़े उस्ताद, किसी यूट्यूब को खोलने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। सो भाई आपने क्या करना है, जब भी आपका पट्ठा अभी मतलब जो आगे जैसे गर्मियों का सीज़न आना है, उसमें आपके पट्ठे ने पहली बुलाई करनी है, आपने उसको बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना, ज़्यादा उससे बुलाइयाँ नहीं लेनी, आपने उसको बड़े तीतरों के साथ ज़्यादा टच नहीं करना। वो जितनी बुलाई करता है अपनी खुशी से, वेल एंड गुड। तीतरों से आपने उसको दूर रखना है, बड़े तीतरों के अंदर आपने उसको टच करके नहीं रखना है, और कम से कम घर जो है आपके घर में बड़ा तीतर उसके सर पर बोलने वाला नहीं होना चाहिए। अच्छा, इससे क्या होगा, यहीं से सारे जो नुस्ख होते हैं, यहीं से सारे जो फॉल्ट होते हैं वो यहीं से जन्म लेते हैं, और यहीं से वो सारे फॉल्ट जो है वो शुरू हो जाते हैं। अगर भाई 3 साल वो बच्चा है, पहले जो 2 सीज़न है वो बच्चा है, हाँ अगर कोई पक्की मस्ती ज़हर कर जाता है पट्ठा, मतलब काले तीतरों की मस्ती, बंदे या औरतों की मस्ती या मुर्गों की मस्ती, ठीक हो गया, सो वो आपको पक्की बुलाई पक्का चल दे जाएगा। अगर वो पक्की बुलाई आपको देता है, 2 से 4 घंटे की रूटीन डेली की बना जाता है, फिर भी आप उससे अकेले में बुलाई ले लो। अगर नहीं बनाता है फिर भी उसको अकेले में रखो, बड़ा तीतर उसके साथ टच नहीं होना चाहिए, सर पे नहीं होना चाहिए। सेकंड टाइम आपने अपने पट्टे को बड़े तीतरों के दरमियान में जाकर नहीं रखना है। इसी वजह से, क्यों भाई, उसने अपने मूड पर बुलाई करनी है, जितना उसका मूड होगा उसी पर उसने बुलाई करनी है। अगर उसका मूड होगा अच्छी बुलाई करने का तो वो करेगा, अगर उसका मूड नहीं होगा अच्छी बुलाई करने का सो वो नहीं करेगा। जब आप उसको मजबूर करोगे डायरेक्ट वो गलत हो जाएगा, वो चोट करेगा, वो झंड करेगा, वो कल्टी मारने और बैके मारने पर आ जाएगा। वो किस वजह से आता है, जब आप उसको बिला वजह तंग करते हो, उसको मजबूर करते हो। अच्छा, तंग करने की बहुत सी वजूहात है, बड़े तीतरों में जाकर रख देना ये भी तंग करना है, गर्म खुराकें उसको देना ये भी तंग करना होता है, बिला वजह उसको मस्तियाँ दिलाना ये भी तंग करना होता है, बिला वजह उससे लंबी बुलाई ले लेना ये भी तंग करना होता है। ये बहुत सारी चीज़ें इसमें होती हैं, ठीक है। छोटा बच्चा या पट्ठा जो होता है वो इतनी तड़, इतनी सख्ती, इतना ज़ोर नहीं बर्दाश्त कर सकता। वो अपनी मर्ज़ी की बुलाइयाँ करता है, अपनी मर्ज़ी पर वो मस्ती में लगता है, अपनी मर्ज़ी पर वो बुलाई करता है। और जब आप एक पहले या दूसरे सीज़न के पट्ठे को अपनी मर्ज़ी से बुलाइयाँ करने देते हो, या अपनी मर्ज़ी की बुलाइयों पर छोड़ देते हो, या अपनी मर्ज़ी की मस्तियों पर छोड़ देते हो, और मौसम गर्मा में उसको ठंडी ठंडी दरमियानी खुराकें देते हो, तो मैं उम्मीद करता हूँ कि जंप, कल्टी, झंड और चोट उठाने से, और जो तीतर मस्ती नहीं करते हैं पट्ठे, उनसे आपकी बासानी जो है वो जान छूट सकती है। अच्छा जी, इसके अलावा बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं और बहुत सारी ऐसी बीमारियां, ऐसे फॉल्ट नुक्स हैं जिनका मतलब ही 3 साल है, ठीक हो गया जी। बहुत सारे आपके छोटे पट्ठे के अंदर पाए जाने वाले ऐसे फॉल्ट और नुक्स हैं जिनका मतलब भी 3 साल है। 3 साल कैसे है कि 3 साल आप उसको रखोगे, 3 साल आप उसको गुजारोगे, तो बाद में उसके अंदर वो पाए जाने वाले फॉल्ट ऑटोमेटिक दूर हो जाएंगे। अच्छा, कुछ उसमें ऐसे
ایسے پٹھے ہیں جو کہ جن کے اندر شروع میں کوئی بھی فالٹ نہیں ہوتا، اگر غلطی سے کسی پٹھے میں فالٹ ہوتا ہے، وہ جھنڈ کرتا ہے، چوٹ کرتا ہے، بیکیں مارتا ہے، کلٹی مارتا ہے، یا بلائی وہ کم کرتا ہے، یا وہ مستی میں نہیں لگتا، مستی میں کم لگتا ہے، اور کم مستی میں لگنے کی وجہ سے آوازیں بھی کم مارتا ہے، سو اس کے پیچھے جو مقصد ہے، جو اس کے اندر اسی پائے جانے والے نقص کا حل ہے، وہ بھی 3 سال ہے۔ کیونکہ میرے بھائی وہ ایک جنگلی چیز ہے، ٹھیک ہے، جنگلی پٹھا ہے، اس کو آپ نے پکڑ کر کھڑا کرنا ہے پنجرے میں اور مستیاں کرانی، بلانا، یہ وہ سارے ابتدائی کام جو ہوتے ہیں یہ بہت زیادہ مشکل ہوتے ہیں ان کو، کیونکہ ابتدائی دنوں میں اس کو عادی کرنا ہوتا ہے ہر چیز پر۔ بعد میں جب وہ عادی ہو جاتا ہے پھر تو وہ عادی ہو جاتا ہے، کسی قسم کی اس میں کوئی ٹینشن یا کمی پیشی رہتی ہی نہیں ہے۔ سو ایسے جو بہت سارے فالٹ ہوتے ہیں اس کے اندر پائے جانے والے، ان کا مقصد ہی پہلے 3 سال ہوتا ہے۔ 3 سال میں وہ کھڑا ہو کر جب نوکے مار کر وہ تھکتا ہے تو خود بخود پنجرے میں کھڑا ہو جاتا ہے۔ جب وہ چپ کھڑا ہو کر تنگ آتا ہے تو خود بخود مستی میں لگتا ہے۔ جب وہ کلٹیاں مار کر، بیکیں مار کر تھکتا ہے تو خود بخود سیٹنگ کی طرف آتا ہے۔ اسی طرح جب چوٹ اور جھنڈ میں کھڑا ہوتا ہے تو یہ کھڑا ہو کر وہ آخرکار خود بخود سیٹنگ کی طرف آ جاتا ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ جیسے دوسرے تیتروں کو دیکھتا ہے، ان کی بلائیاں دیکھتا ہے، ان کا ٹائم ٹیبل اور خوراکوں کی اس کے اندر انرجی آتی ہے، اس کے اندر جو ڈر اور جھجک اور یہ چیزیں ہوتی ہیں، تو وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یہ چیزیں خود بخود یہ فالٹ دور ہو جاتے ہیں۔ سو سب سے بڑی ایک وجہ یہ بھی ہے جس وجہ کی بنا پر جو پرانے شوقین ہوتے ہیں وہ اس پٹھے کو چھوٹے کو رکھنا پسند نہیں کرتے، کیونکہ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ 3 سال یہ کھا جاتا ہے، 3 سیزن جو ہے یہ ہمارے ضائع کر جاتا ہے۔ سو یہ چیز بھی ایک آپ نے ذہن میں رکھنی ہے۔ اس چیز سے بھی تنگ ہو کر آپ نے کبھی بھی ایک اچھے نسلی پٹھے کو، چیک شدہ پٹھے کو آپ نے کبھی بھی سیل نہیں کرنا، کیونکہ آپ نے 3 سال اس کا انتظار کرنا ضروری ہے۔ اچھا جی، اس کے علاوہ چھوٹا پٹھا جو ہوتا ہے وہ پہلے 3 سال تک بے اعتبارہ ہوتا ہے، جس کی وجہ سے اس کو بڑے پرانے شوقین جو ہوتے ہیں وہ رکھنا پسند نہیں کرتے، کیونکہ اگر وہ 5 سے 6 دن یا 1 ہفتہ کبھی کالے تیتر پر مستی بنا بھی گیا اور اچھی پریاں کھول کر اس نے تیتروں میں بلائی کر بھی لیے، تو ہو سکتا ہے 7ویں دن وہ پھر سے جھنڈ کر جائے اور چوٹ کر جائے۔ سو اس وجہ سے بھی پرانے شوقین جو ہوتے ہیں وہ ایک پٹھے کو رکھنا پسند نہیں کرتے، کیونکہ پٹھا جو ہوتا ہے وہ 3 سال تک ایک بے اعتبارہ ہوتا ہے، اس اعتبار کے قابل وہ نہیں ہوتا۔ سو ان کو جو ہے وہ بے عزتی محسوس ہوتی ہے، جس کی وجہ سے وہ چھوٹے پٹھے کو رکھنا پسند نہیں کرتے۔ اچھا جی، اس کے علاوہ اگر چھوٹا پٹھا پہلے سیزن میں ہی کسی اچھی روٹین میں آ جاتا ہے اور کوئی آپ کو اچھا چال اور اچھی بلائی دینا شروع کر دیتا ہے تو پھر تو ہو گیا ویل اینڈ گڈ۔ اگر اس کے علاوہ آپ کے پٹھے میں کوئی بھی کسی قسم کے فالٹ آ گیا ہے، کوئی 1 فالٹ ہے، 2 فالٹ ہے، یا بہت سارے اس کے اندر فالٹ آ گئے ہیں، مثال کہ وہ مستی میں نہیں لگ رہا ہے، وہ بلائی نہیں کر رہا ہے، یا کر رہا ہے تو وہ بلائی کم کر رہا ہے، یا وہ کبھی بلائی کرتا ہے اور پھر کبھی نہیں کرتا ہے، یا وہ کبھی مستیاں کرتا ہے اور کبھی نہیں کرتا، اسی طرح کبھی چوٹ کر جاتا ہے، یا پھر وہ بہت زیادہ نوکنگ کرنی شروع کر دیتا ہے، یا کبھی وہ جھنڈ کر جاتا ہے۔ سو یہ جو سارے فالٹ ہیں یہ وقتی فالٹ ہوتے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا پیارے دوستو، یہ بات آپ نے بہت ہی غور و فکر بات ہے، آپ نے ذہن نشین کر لینی اور ذہن میں رکھنے والا پوائنٹ ہے کہ یہ جو سارے فالٹ ایک پٹھے کے اندر پائے جاتے ہیں یہ وقتی طور کے فالٹ ہوتے ہیں، اور یہ سارے ایسے فالٹ ہیں جو کہ 3 سال تک کے عرصے میں یہ ختم ہو جاتا ہے۔ اچھا جی، دوسری طرف بات کو لے جاتے ہیں، یہ سارے فالٹ جو ہیں یہ 3 سال کے عرصے میں کیوں ختم ہو جاتے ہیں؟ کیونکہ بعد میں جو پٹھا ہوتا ہے نا وہ پھر ایک پختہ ہو جاتا ہے، اس کا دماغ جو ہوتا ہے وہ پک جاتا ہے اور وہ پھر بعد میں پختہ فیصلے کرنے کا قابل ہو جاتا ہے۔ سو شروع میں وہ بچہ ہوتا ہے، اس کی بچوں والی حرکتیں ہوتی ہیں، اس کا ذہن جو ہوتا ہے وہ بچوں والا ہوتا ہے، اسی وجہ سے کبھی نہ کبھی وہ مستی کرتا ہے، کبھی نہیں کرتا، کبھی جھنڈ کر جاتا ہے، کبھی اچھی بلائیں کرتا ہے اور کبھی 1 ہفتہ وہ جو ہے بلائی نہیں کرتا۔ سو یہ ساری ایسی چیزیں ہیں، سارے ایسے فالٹ ہیں جو کہ آپ کے جاننے کے فالٹ ہیں۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ اچھا، اس کے علاوہ میں نے شروع میں ویڈیو میں ایک بات اور آپ سے ذکر کیا، آپ کے سامنے رکھی ہے کہ چھوٹا پٹھا جو ہوتا ہے اس کو رکھنا مشکل ہوتا ہے بجائے کہ بڑے تیتر کے۔ سو ہوتا کیا ہے، بڑا تیتر جو ہوتا ہے اس کی ایک روٹین بنی ہوئی ہوتی ہے، وہ پنجرے کا عادی پرندہ ہوتا ہے، اس کی پنجرے کے اندر ایڈجسٹمنٹ اور سیٹنگ پہلے سے بنی ہوئی ہوتی ہے۔ سو یہیں پر جو ایک چھوٹا پٹھا ہوتا ہے اس کو ساری چیزوں کا عادی بنانا پڑتا ہے، موٹر سائیکل کا اس کو عادی بنانا پڑتا ہے، شہر کا عادی بنانا پڑتا ہے، گھر کا، رش کش کا، کھلی جگہ کا، ہر جگہ کا۔
اور اس کے علاوہ اس کے ساتھ بہت زیادہ جو احتیاطیں ہوتی ہیں وہ برتنی پڑتی ہیں، کیونکہ اس سے آپ نے بلائی لینی ہے سو اکیلے میں جا کر لینی ہے، اگر کوئی تیتر بول رہا ہے تو اس کے سر پر نہ بولے، سو یہ ساری چیزیں جو ہوتی ہیں یہ بڑے تیتر کے اندر پائی جاتی ہیں، سو ان میں وہ نیوٹرل باتیں ہوتی ہیں، کوئی اس میں جو ہے مسئلہ مسائل نہیں ہوتا۔ بڑے تیتر کو آپ جدھر لے جاتے ہو جدھر بلاتے ہو کوئی مسئلہ نہیں ہے، اس کے ساتھ کوئی سامنے تیتر لگ کر بولتا رہے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ سو چھوٹا پٹھا جو ہوتا ہے یہ اعتبار کے قابل نہیں ہوتا، کبھی بھی آپ نے اس کے اوپر اعتبار نہیں کرنا، آپ نے ہمیشہ اس کو احتیاط سے لے کر چلنا ہے۔ اگر یہ 1-2 دن یا 1 مہینہ کسی تیتر کے ساتھ لگ کر اچھا چل کر بھی جاتا ہے، اچھی بلائی کر بھی جاتا ہے، سو پھر بھی آپ کے دل میں ڈر جو ہے وہ ایک شوقین کے دل میں گھومتا رہتا ہے، یہ کبھی بھی چوٹ اور جھن کر سکتا ہے۔ سو اتنی ساری جو باتیں آج میں نے آپ کے سامنے رکھی، جو میں نے آپ کی نظر کی کہ چھوٹے پٹھے میں خوبیاں کیا ہوتی ہیں، چھوٹے پٹھے میں خامیاں کیا ہوتی ہیں، بڑے تیتر کے اندر کیا خامیاں ہوتی ہیں اور بڑے تیتر کے اندر کیا خوبیاں ہوتی ہیں۔ اسی وجہ سے بڑے تیتر کو کہیں پر آپ بے احتیاطی سے لے کر جا سکتے ہیں اور چھوٹے پٹھے کو بہت آپ نے احتیاط سے لے کر جانا ہوتا ہے، اس کے اوپر کوئی تیتر نہ بولے، کسی قسم کا اس کو کوئی مسئلہ نہ ہو جائے، کوئی آپ نے اس کو غلط خوراک نہیں دینی ہے جس کی وجہ سے وہ جھڑ نہ کر جائے، کوئی آپ نے اس کے ساتھ سختی نہیں کرنی ہے جس سے وہ جھڑ نہ کر جائے، کوئی غلط قسم کی آپ نے خوراکیں نہیں دینی ہے جس کی وجہ سے وہ جمپ کلٹی بیگ یا جھنڈ کی طرف آ جائے۔ سو یہ سارے جتنے کام آپ کر سکتے ہیں۔ اچھا اس کے علاوہ اور ایک چیز ہے کہ 3 سال کا آپ لوگ صبر کر سکتے ہو۔ اچھا ہوتا سارا جوا ہے، چھوٹے بچے کو جو پالنا ہے یہ بالکل سیم ٹو سیم جوا کھیلنے کے برابر ہے، آپ کو سستا تو مل جاتا ہے، آپ اس پر پھر جو محنت کرتے ہو، پھر جو آپ اس پر ٹائم ضائع کرتے ہو، پھر جو آپ اس کو اتنا پالتے ہو اور بعد میں پتہ چلے کہ اس کی نسل صحیح نہیں ہے، اگر نسل صحیح ہو تو اس کا گلا صحیح نہیں ہے، اگر اس کا گلا صحیح ہو جائے تو وہ سپیٹر بلار نہیں ہے، سو چھوٹا پٹھا جو ہوتا ہے وہ کچھ بھی کر سکتا ہے، لیکن شروع میں اگر آپ کا پٹھا کچھ عرصہ مہینہ 2 ماہ یا 3 ماہ اگر ڈبل آوازیں مارتا بھی ہے، ڈبل تترت کرتا بھی ہے، سو اس چیز سے آپ لوگوں نے بالکل ٹینشن نہیں لینی۔ سو بعد میں جیسے جیسے اس کا گلا کھلتا ہے وہ آواز بھی سنگل کر جاتا ہے اور ساری روٹینیں جو ہیں وہ آہستہ آہستہ اس نے ختم کرنی ہے، اگر بیکیں مارنے کا اس میں عمل ہے تو وہ آہستہ آہستہ ختم کرے گا، نوک بازی وہ بہت زیادہ کرتا ہے سو آہستہ آہستہ وہ ختم کرے گا، جھنڈ یا چوٹ کر سکتا ہے وہ بڑے تیتروں سے، اور بلائی جو ہے اس کے موڈ اور مستی پر ڈیپینڈ کرتی ہے، وہ اپنی مرضی پر آپ کو جو ہے وہ بلائی دے گا۔ سو یہ سارے کام آپ لوگ کر سکتے ہو تو پھر آپ لوگ ہمیشہ کی طرح چھوٹے بچے پالا کرو، اگر یہ سارے کام آپ نہیں کر سکتے ہو، اتنی محنت نہیں کر سکتے ہو، اتنی احتیاطیں نہیں کر سکتے ہو، اتنا ٹائم ضائع نہیں کر سکتے ہو، اتنا ٹائم اپنے بچے کو نہیں دے سکتے ہو، سو پھر آپ کے لیے آپشن یہی ہے کہ آپ ایک بڑا تیتر خرید لیں، اس کو چیک کر کے خرید لیں، تیتروں کے اندر رکھ کر لگا کر اس کی بلائی کا رزلٹ لے کر آپ لوگ خرید لیں، سو پھر اس کی جو ہے پہلے سے روٹین اور احتیاطیں اور جو طریقہ کار ہوتا ہے وہ سسٹم پہلے سے بنا ہوا ہوتا ہے، اس کا چل جو ہوتا ہے وہ پہلے سے بنا ہوا ہوتا ہے، سو اس وجہ سے آپ سے گزارش یہی ہے کہ پھر آپ چھوٹے بچے کو ہرگز نہ خریدیں، آپ ایک بڑا چلتا ہوا بولتا ہوا تیتر خرید لیں۔ اچھا جی، اس کے علاوہ اگر ایک بڑا تیتر 5 سے 7 سال والا غلطی سے آپ سے کبھی پنجرے سے نکل بھی جائے تو وہ اڑتا نہیں ہے، یہ بھی ایک بڑی اہم چیز ہے، اہم معلومات ہے، ہم نے ذہن میں رکھنی ہے کہ اگر 5 سے 6 سال والا تیتر آپ سے غلطی سے پنجرے سے نکل بھی جائے سو وہ اڑتا نہیں ہے، کہیں بھاگتا نہیں ہے، کیونکہ اس نے بہت سارا عرصہ پنجرے میں گزارا ہوا ہوتا ہے، اس کے پر جو ہوتے ہیں وہ جکڑے ہوئے ہوتے ہیں، اس کو اڑنے کا طریقہ نہیں آتا، اور وہیں پر اگر آپ کے پاس پہلے سال والا 6 ماہ والا یا 1.5 سال والا پٹھا ہے وہ غلطی سے آپ سے نکل گیا ہے تو وہ ہو سکتا ہے کہ 3 کلومیٹر جا کر دور گرے، وہ بھی آپ کے ہاتھ سے ضائع ہو سکتا ہے۔ سو میں امید کرتا ہوں کہ میری آج کی چھوٹی سی ویڈیو جو ہے یہ آپ کے لیے بہت زیادہ ایک پسندیدہ اور اس شوق کو فروغ دینے میں مددگار ویڈیو ثابت ہوگی۔ تو فرینڈز ویڈیو جو ہے یار یہ بڑی محنت سے بنتی ہے، آپ دوستوں سے گزارش یہی ہے کہ چینل پر فرسٹ ٹائم ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ نیکسٹ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن جو ہے بآسانی آپ تک پہنچ سکے۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔